ज़कात के हकदार और मुस्तहिक कौन लोग हैं। कुरान पाक में मसारिफ़ ज़कात को बड़ी तफसील के साथ बयान किया गया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, इन्नमा सदक़ातु लिल फ़ुक़रा वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाब वल गारिमीन व फ़ी सबीलिल्लाह व इब्निस सबील। 8 किस्म के लोगों को ज़कात का मुस्तहिक करार दिया गया, लेकिन इनमें जो मुअल्लफ़तुल क़ुलूब है उसको ज़रा गौर से समझने की कोशिश कीजिए। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो नौ मुस्लिम होता था, अगरचे वो मालदार होता था, फिर भी उसको ज़कात दिलजोई के लिए दी जाती थी ताकि वो मुसलमानों के करीब हो, इस्लाम की खूबी उनके ज़हन व दिमाग में रच बस जाए। लेकिन जब इस्लाम को गलबा मिल गया तो बइजमाए सहाबा मुअल्लफ़तुल क़ुलूब मसारिफ़ ज़कात से साक़ित हो गया। अब किसी को भी दिलजोई के लिए, अगर वो मालदार है, मुस्तहिक़ ज़कात नहीं है, तो महज दिलजोई के लिए ज़कात देना जायज़ नहीं है। अब बचे 7 किस्म के लोग। अब इनमें कौन कौन है? फ़कीर, मिस्कीन, आमिल, ग़ुलाम, कर्ज़दार, इब्ने सबील और फ़ी सबीलिल्लाह। इसको ज़रा तफसील से समझने की कोशिश कीजिए। फ़कीर किसको कहते हैं? फ़कीर वो इंसान है जिसके पास कुछ माल तो हो मगर इतना माल ना हो जिसकी वजह से वो मालिके निसाब हो जाए। हाजत असलिया के अलावा उसके पास कुछ सामान हो लेकिन वो मालिके निसाब होने के लिए काफ़ी ना हो। आज के दौर में मालिके निसाब होने के लिए कितने पैसे का होना ज़रूरी है, कितने माल का मालिक होना ज़रूरी है, इसको भी आप गौर से समझने की कोशिश कीजिए। जो इंसान 52.5 तोला चांदी की कीमत या उसके बराबर किसी सामान का मालिक हो जो हवाइज असलिया के अलावा हो, तो उस शख्स को शरीयत की नज़र में मालिक निसाब कहा जाता है। यानी 200 दिरहम चांदी जिसका मौजूदा वज़न किलोग्राम के हिसाब से 612 ग्राम 360 मिलीग्राम। फिर से सुनिए, 612 ग्राम 360 मिलीग्राम। अगर 60,000 रुपये किलो के हिसाब से चांदी मार्केट में दस्तयाब हो, चांदी की कीमत 60,000 रुपये किलो हो, तो 612 ग्राम 360 मिलीग्राम चांदी की कीमत तकरीबन 36,741 रुपये और कुछ पैसे बनते हैं। लिहाजा कोई इंसान, कोई मुसलमान अगर हवाइज असलिया के अलावा इतने पैसे का मालिक है या इतने सामान का मालिक है जिसकी कीमत ये बन रही हो, शरीयत की नज़र में वो इंसान मालिक निसाब है। लिहाजा अगर किसी के पास 10-20 हज़ार रुपये भी हो, फिर भी वो इंसान शरीयत की नज़र में मालिक निसाब नहीं है, बल्कि वो फ़कीर है। उस शख्स को ज़कात अगर दी जाए तो ज़कात अदा हो जाएगी। ये अलग बात है कि उसके लिए सवाल करना जायज़ नहीं है, लेकिन सवाल किए बगैर अगर उसको ज़कात दे दी जाए तो ज़कात अदा हो जाएगी, इसलिए कि शरीयत की नज़र में ये इंसान फ़कीर है। दूसरा, मिस्कीन। मिस्कीन उस शख्स को कहा जाता है जिसके पास कुछ भी ना हो, ना खाने के लिए कोई चीज़ हो, ना पहनने के लिए कोई कपड़ा हो, तो उस शख्स को भी ज़कात देना जायज़ है। जब फ़कीर को देना जायज़ है तो मिस्कीन को ज़कात देना बदरिजा वाला जायज़ है। हाँ, मिस्कीन और फ़कीर में इतना फ़र्क है कि फ़कीर के लिए अज़ खुद सवाल करना जायज़ नहीं है, लेकिन मिस्कीन के लिए सवाल करना जायज़ है। वो सवाल करे या ना करे, अगर उसको ज़कात दी जाए तो ज़कात अदा हो जाएगी। तीसरे नंबर पे वो आमिल है। आमिल का मतलब जो ज़कात वसूल करने पर मामूर हो। बादशाह इस्लाम ने जिसको ज़कात वसूल करने की ड्यूटी दे रखी हो, ज़कात वसूल कर रहा हो, तो वो हस्बे ज़रूरत जो एक मज़दूर की मज़दूरी होती है, अपने बाल बच्चों की परवरिश के लिए ज़कात की रकम में से उसका लेना और उसको देना, ये जायज़ और दुरुस्त है। आज जबकि बादशाह इस्लाम नहीं है तो जो काजी शरअ हैं, अगर उनकी इजाज़त से कोई इंसान ज़कात वसूल कर रहा हो, शरीयत की नज़र में उसको आमिल कहा जाएगा। वो भी मसारिफ़ ज़कात में से एक मसरफ़ है, मुस्तहिक़ीन ज़कात में से एक मुस्तहिक़ है। और चौथे नंबर पे वो ग़ुलाम है। ग़ुलाम यानी मुकातब ग़ुलाम। मुकातब ग़ुलाम किसको कहते हैं? जिस ग़ुलाम से उसका आका ये कहे कि तुम इतने पैसे मुझे लाकर इतने दिन में दे दो तो तुम आज़ाद हो जाओगे,
تو اس غلام کو زکوٰۃ دینا تاکہ وہ اپنے مالک کو پیسے دے کر اپنی گردن چھڑائے اور رہائی حاصل کرے، ایسے شخص کو زکوٰۃ دینا بھی جائز اور درست ہے۔ پانچواں شخص غارم یعنی قرض دار۔ کوئی انسان کسی سے اتنا قرض لے لیا ہے کہ اگر وہ قرض کی ادائیگی کرے گا تو مالک نصاب باقی نہیں رہے گا، یا قرض کی ادائیگی کرنے کے بعد اس کے پاس پیسے نہیں رہتے ہیں اور وہ فقیر یا مسکین بن جاتا ہے، تو ایسی صورت میں اس شخص کو بھی زکوٰۃ دینا جائز ہے۔ اور چھٹا مصرف مستحق فی سبیل اللہ، یعنی اللہ کی راہ میں زکوٰۃ کسی کو دینا۔ جیسے مثال کے طور پر کوئی انسان جنگ و جہاد میں جانا چاہتا ہے اور اس کے پاس اسباب جنگ نہیں ہے، زادِ راہ نہیں ہے، سواری کا انتظام نہیں ہے، تو اس کو زکوٰۃ دینا جائز ہے۔ اسی طریقے سے دین کے راستے میں خرچ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی طالب علم دین ہے، وہ علم دین حاصل کر رہا ہے یا کرنا چاہ رہا ہے، تو ایسی صورت میں اس شخص کو بھی زکوٰۃ کی رقم دی جا سکتی ہے، بلکہ وہ اگر مانگ بھی لے تو اس کے لیے مانگنا جائز ہے۔ اور ساتواں اور آخری جو مصرف زکوٰۃ ہے وہ ہے مسافر، یعنی کوئی انسان سفر کر رہا ہے اور دوران سفر زاد راہ ختم ہو گیا، اس کے پاس پیسے نہیں ہیں، اگرچہ گھر میں وہ مالک نصاب ہے، بہت پیسے ہیں، لیکن سفر میں جب پیسے ختم ہو گئے ہیں تو ضرورت کے مطابق جس سے اس کا کام چل جائے اس شخص کو زکوٰۃ دینا اور اس کا زکوٰۃ لینا یہ جائز ہے۔ اب یہ کہ کچھ قریبی لوگ ہوتے ہیں جن کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے، اگرچہ وہ فقیر اور مسکین کیوں نہ ہو، مستحق زکوٰۃ کیوں نہ ہو، لیکن وہ قریبی ہیں تو اس لیے ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں۔ تو کون کون سے ایسے قریبی ہیں جن کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں، اور کون کون سے ایسے قریبی ہیں جن کو زکوٰۃ دینا بہتر ہے؟ تو یہ بات یاد رکھیں، انسان کے اصول کا مطلب باپ، دادا، پردادا، اسی طریقے سے اوپر تک، تو یہ اصول ان کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے۔ ماں، دادی، نانی، ان سب کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے۔ اور دوسرا ہے فروع کا مطلب انسان کی اولاد کی اولاد، ان کی اولاد، یعنی بیٹا، پوتا، بیٹی، پوتی، نواسی، ان سب کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے۔ اسی طریقے سے شوہر اپنی بیوی کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا، بیوی بھی اپنے شوہر کو زکوٰۃ نہیں دے سکتی۔ اور کچھ ایسے قریبی ہیں جن کو زکوٰۃ دینا آج معاشرہ میں عار سمجھا جاتا ہے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ ان کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، بلکہ زکوٰۃ دینا بہتر ہے۔ مثلا ایک انسان ہے جس کا بھائی مستحق زکوٰۃ ہے، سگا بھائی ہے، تو اس کو زکوٰۃ دینا جائز ہی نہیں بلکہ بہتر ہے۔ سب سے پہلے انسان کو اپنا بھائی، اپنی بہن، اسی طریقے سے بھتیجے، بھانجیاں، ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ اگر وہ مستحق زکوٰۃ ہے تو ان کو زکوٰۃ دینا چاہیے۔ اسی طریقے سے پھوپھی، خالہ، ان لوگوں کو زکوٰۃ دینا جائز ہے بلکہ بہتر ہے۔ اسی طریقے سے چچا کو بھی زکوٰۃ دینا جائز ہے، خالو، ماما، ان سب کو زکوٰۃ دینا بہتر ہے۔ ایک حدیث پاک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس شخص کا صدقہ قبول نہیں جو دوسروں کو صدقہ دے اور اس کا بھائی یا اس کا کوئی قریبی رشتہ دار اس صدقے کا زیادہ حقدار ہو۔ اسی لیے ہمیں اپنے بھائیوں کا خیال رکھنا چاہیے۔